ये आईपीस थे। ये आईपीस थे और कहा यह था कि आपके पास कम्युनिकेशन के लिए ये जो 3 डब्बे हैं इनमें 3 कॉलम्स हैं और उन 3 कॉलम्स में पहला कॉलम जो था वो राउटिंग का था। कोई डिवाइस हो, एएसए हो, एफटीडी हो, पिक्स हो, राउटर्स हो, लेयर 3 के स्विचेस हो या कोई भी लेयर 3 का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, भाई राउटिंग मस्ट कंप्लीट होनी चाहिए। अगला था ट्रांसलेशंस। मैंने वर्ड लिखा ट्रांसलेशन में, खाली नेट पैट नहीं लिख रहा, ट्रांसलेशन लिख दिया। मैंने कहा यार राउटर्स के ऊपर ये ऑप्शनल है लेकिन पिक्स के ऊपर ये कंपल्शन है। और इसी तरह एसीएल राउटर के ऊपर ये ऑप्शनल है, करके इंक्रीज करना चाहते हो, समझना चाहते हो, पॉलिसी कोई है तो ठीक है, लेकिन पिक्स के ऊपर ये कंपल्शन है। जो टिक्स हैं ये आपके लाजमी होने चाहिए। अच्छा यार, मैं आज के टॉपिक में अब बड़ा फोकस होकर राउटिंग हमने पहले से कंप्लीट की होगी और एसीएल हमने पहले से कंप्लीट की होगी। और एसीएल को हम कंप्लीट करने के लिए अभी जार बात है, वो सिंपल सी कमांड है, कंड्यूट परमिट, हमने वो दी होगी। हमारा आज का प्योरली फोकस ये ट्रांसलेशन के ऊपर है। और ट्रांसलेशन के हवाले से अगर आपको याद हो तो हमने लास्ट टाइम कमांड नेट 00 की थी। मकसद इसका सिंटेक्स समझना नहीं है, मैं आपको ऑनेस्टली, मैंने आपको ये बात पहले भी बताई है, मुझे पढ़ाना ही नहीं चाहिए, लेकिन ट्रांसलेशंस को डीपली और कॉन्सेप्चुअली स्टडी करने के लिए मेरे जाती ख्याल में यहां इसका सिंटेक्स समझना थोड़ा सा जरूरी है। जब आप ये कमांड देते थे तो ऑटोमेटिकली वो क्या करता था, वो बताता था जो आईपीस इनसाइड से आए उनके लिए ट्रांसलेशन की बात की जाए। पहला 0 का मतलब है कि इन आईपीस को बिना ट्रांसलेशन के भेज दो। सवाल है किन आईपीस को? इस 0 का मतलब है एनी आईपी और अगले 0 का मतलब है वो उसका मास्क हो गया। सो ये मिलकर कहते हैं एनी। उनके और फुल ओपन को रिप्रेजेंट करते हैं। ये सेशंस की बात हो रही है। अगर हमने हाफ ओपन में कहा था कि जैसे यहां से रिक्वेस्ट गई, यहां से उसकी एक आती है सिन के साथ और फिर इसकी यहां से आप एक भेजते हैं, तो ये है फुल ओपन। तो ये 0 का और 0 का मतलब है, समझना पॉइंट, अनलिमिटेड नंबर ऑफ half open and unlimited number of full sessions. 0 doesn't mean के 0 half open और 0 full open. So इससे बड़ा लूप होल हो ही नहीं सकता कि आप सिंपल ये कमांड देते हैं। यानी आप ये समझ लें, जब कहते हैं नेट 0 और कोई भी एड्रेस ट्रांसलेशन, इसका मतलब आप अलाउ कर रहे हैं किसी भी ट्रैफिक को बाहर निकलने के लिए। आपको याद होगा मैंने कहा था लास्ट लेक्चर में, नेट चाबी है पैकेट के बाहर निकलने की। तो अगर ये चाबी है बाहर निकलने की तो इसका मतलब है आप साथ में ही एक बहुत बड़े अटैक की दावत देते हैं। और वो अटैक मैं तो इस तरह से लेता हूं कि ये एक डी डॉस है। तो मल्टीपल लोग जो डॉस कर रहे हैं, जब वो डिफरेंट लोकेशन से डॉस का अटैक जनरेट करते हैं तो एज ए होल उस अटैक का नाम डी डॉस बन जाता है। और अब डॉस करने के फिर अंदर बेशुमार ऑप्शंस हैं। उसी के अंदर हाफ ओपन है, एचओ का मतलब हाफ ओपन है, सिन फ्लड है, पिंग ऑफ डेथ है एंड मेनी मोर। यार जो आप कहना चाहें, सिन होता है, सिन बना बना के भेजते जा रहे हैं, टक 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 सिन बना के भेज रहे हैं।
irrespective دوسری سائڈ سے ایک آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. یعنی سن بنا کر بھیجنے کی اتنی تیز رفتار تھی کہ اس نے آپ کی جو پوری اویلیبل پورٹس تھی ان کو چوک کر دیا. میں ذرا اس کانسیپٹ کو ایکسپلین کرتا ہوں تھوڑا. مطلب میری نظر میں اٹیک زیادہ امپورٹنٹ ہے نیٹ کی کمانڈز کے مقابلے میں. اس وقت ہوتا یہ یار جب آپ ایک آئی پی کی بات کرتے ہیں نا تو ایک آئی پی کے اگینسٹ آپ کے پاس کل پورٹس ہوتی ہیں 0 سے لے کر 65,535 تک. اور میں اس کو اس طرح سے اور اس میں شروع کی جو ارلی پورٹس ہیں 1023 تک یہ ویل نون پورٹس ہیں, ریزرو ہے خاص مقصد کے لیے. اور اس کے بعد جو کمیونیکیشن کے لیے آپ یوز کرتے ہیں وہ اس سے آنورڈز کو آپ یوز کر رہے ہوتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ اگر یہ آپ کا ایک کمرہ ہے, میں اس کمرے کو ایک آئی پی سے تشبیہ دیتا ہوں, تو اس کمرے سے غور سے سنیے گا, اس کمرے سے باہر نکلنے کے لیے کسی بھی بندے کو, ایک بندہ جو ہے سمجھ لیں وہ ایک ایپلیکیشن ہے, ایک سیشن ہے, ایک کنیکشن ہے, جو کہنا چاہیں. اس بندے نے اندر آنا ہے یا اس نے باہر جانا ہے, اس کو یہ دروازہ چاہیے. یہ دروازہ ہمارے ہاں یہ ایک پورٹ ہے. میرے محترم جب آپ ٹیلنٹ کرتے ہیں نا تو ڈیسٹینیشن کی پورٹ کا نمبر 23 ہوتا ہے, اور یاد رکھیے گا ساتھ میں سورس کی پورٹ بھی جاتی ہے. کر سکتے ہیں یار, وہ بالکل کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. سورس کی پورٹ بھی جاتی ہے, اور آپ کے لیے سورس کی پورٹ جو ہے, جو سورس کی پورٹ ہے بٹی صاحب, ہوتا یہ ہے کہ میں جب بھی یہ والا اٹیک کرتا ہوں پورٹ ایف کے ساتھ, تو اس میں کیونکہ جب میں پورٹ اوپن کرتا ہوں تو بدقسمتی سے جب آپ مخالف کی پورٹ کو اوپن کرتے ہیں, سننے والی بات ہے بٹی صاحب, جب آپ مخالف کی پورٹ کو اوپن کرتے ہیں ڈیسٹینیشن کی, تو یہ ذرا دیکھیے گا آپ کی سورس کی پورٹ بھی اوپن ہوتی ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ جب آپ بڑی تیزی کے ساتھ پورٹیں دوسرے کی اوپن کرتے ہیں اس اٹیک کو جنریٹ کرنے کے لیے, تو آپ کی اپنی پورٹیں بھی انگیج ہوتی ہیں. تو اکثر لائیو کلاس کے اندر آپ کی اپنی مشین جو ہے وہ کولیپس کر جاتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے جی. تو اس کے لیے نارملی ہیکر تو جو ہے اس نے ملٹیپل مشینیں ہیوی ریسورسز کے ساتھ, ملٹیپل آئی پیز کے ساتھ, ورچوئلائزیشن کے ساتھ, اور بڑا کچھ اس نے کیا ہوتا ہے, بڑی سپر مشین تیار کی ہوتی ہے. میں ابھی کلاس میں آنے سے پہلے ایک لڑکے سے اسی طرح مل رہا تھا, مطلب ماشاءاللہ بچہ سا تھا, اس نے تو کوشش یہی کی جاتی ہے کہ ہیکر کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اپنی مشین کو ہمیشہ تگڑے لیول کا بنا کے رکھے. تو جو میں بات بتا رہا ہوں وہ یہی اسی سے تعلق رکھتی ہے بٹی صاحب آپ کے سوال سے, کہ آپ کی اپنی پورٹیں بھی شروع ہو جاتی ہیں. جی وہ میں کروں گا. وہ تو جب آپ کی اپنی پورٹیں ہوتی ہیں, دیز آر دا رینڈم پورٹ ابو 1023, کوئی سی رینڈم پورٹس یہ آپ کی اپنی بھی کھلتی ہیں. یعنی جب آپ کسی ایک ایپلیکیشن کو چلاتے ہیں تو اس کے ساتھ آپ کی اپنی پورٹس بھی انگیج ہو رہی ہوتی ہیں. سو اس کا مطلب ہے فار دا پرپس آف کمیونیکیشن یو نیڈ اے پورٹ, یعنی یو نیڈ اے دروازہ آسان زبان میں. اب میں نے جیسے فرمایا کہ یہاں پر آپ کے پاس 65,535 دروازے ہیں, 536 ہیں یہ ایک آئی پی کے اگینسٹ, غور سے سمجھنا. اور اب اگر ہیکر کوئی اٹیک کرے, اور وہ کیا کرے ذرا غور سے دیکھیے گا, وہ یہاں سے ایک دروازے کو انگیج کرے اور دروازے کے اوپر آ کے کھڑا ہو جائے, اس کو ریلیز نہیں کر رہا, پھر اس نے اگلے دروازے کو بھی کیا اور اس کو ریلیز نہیں کر رہا. جیسے ایک بندہ دروازے پہ جگہ مل کے کھڑا ہو جائے اور وہ سارے کے سارے دروازوں کو مل لے, یعنی ایکچوئل میں وہ ایک بندہ ہے لیکن اس نے سارے کے سارے دروازے کور کر لیے, وہ کسی کو آنے ہی نہیں دے رہا. اب یار کسی بھی بندے نے اگر کسی سرور کا ایکسس کرنا ہے, کسی ایپلیکیشن کو ایکسس کرنا ہے, فار ایگزامپل یہ گوگل کا سرور ہے, کوئی بندے نے جی میل کو ایکسس کرنا ہے, تو میرے محترم ایکسس کرنے کے لیے یہاں اس کو کیا چاہیے, یہاں اس کو دروازہ چاہیے, اور دروازہ کوئی ویکنٹ نہیں ہے.
تو اس کا کیا مطلب؟ یہ بندہ اندر داخل نہیں ہو سکتا. اب اگر یہ اندر داخل نہیں ہو سکتا تو what is this? It's a DOS, denial of service. زبردست سہیل. It's a DOS, it's not DDoS. کسی نے پورٹ اوپنر کے تھرو ساری پورٹیں اوپن کر دی ہیں تو اٹس اے سمپل DOS. اس کا بڑا آسان سا طریقہ ہے کہ آپ اگر وہ ایک بندہ ہے ود اے سنگل آئی پی, تو گوگل نے یا کسی بھی کمپنی نے پالیسی بنائی ہوتی ہے کہ اگر سنگل بندہ اس سے زیادہ پورٹیں اوپن کرے گا تو اس کو بلاک کر دو. اب یہ جو, ہاں جی بالکل بلاک کر دو اس کو, تو وہ بندہ تو بلاک ہو جائے گا. لیکن اب اگر یہ کوئی, آپ خود سوچیں, کوئی 50 ایک بندے ڈفرنٹ لوکیشن سے کوئی ایپ چلا کے جس میں وہ مسلسل اپنے آئی پیز بھی بدل رہے ہیں, وہ اگر گوگل کے سرور کی ساری پورٹیں انگیج کریں تو دیٹ از نیمڈ اے DDoS. اب گوگل کو یہ نہیں پتا لگ سکے گا, اس کو یہ نہیں پتا لگ سکے گا کہ یار یہ جو ہے یہ جینون کیوری ہے یا کسی نے ان جینون کیوریز جنریٹ کر کے تمام پورٹس کو انگیج کر دی ہے. اچھا اس میں خیر آپ بڑے تیز ہو گئے لوگ, یہ ٹریفک کا نا پیٹرن بھی دیکھتے ہیں کہ ایک ہی لمحے میں اگر ایک ہی جیسی ایکٹیویٹی ہوئی ہے تو اٹس اے ٹریفک پیٹرن. اس کا مطلب ہے کہ وہ پورٹ کو اوپن کرنے کی طرف جا رہے ہیں. تو ہمارے پاس ڈیوائسز ہیں IDS IPS جیسے, جن کے اندر ان ٹریفک کی پیٹرنز کے اگینسٹ, سسپیشیس ایکٹیویٹیز کے اگینسٹ آپ کے سگنیچرز ہوتے ہیں. کہ اگر اس پیٹرن کی ٹریفک آئی کہ اتنے تھوڑے ٹائم اور سپین کے اندر صرف پورٹ اوپن کر رہی ہیں اور ریلیز نہیں کر رہے, تو وہ کنسیڈر کیا جائے گا DDoS کا اٹیک اور اس سارے کو بلاک کر دیا جائے گا. ادروائز ماضی کے اندر DDoS کے اٹیک کو روکنا ناممکن ہوتا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے PTCL جیسے جب اٹیک ہوتا تھا DDoS کا تو کیبل اتار دیتے کافی دیر تک کے لیے, اور پھر جب وہ اٹیک کرنے والا بندہ ٹل جاتا تھا تو پھر اس کے بعد وہ دوبارہ کیبل لگاتے تھے. تو یہ بیسک ایک تھیم ہے کہ آپ کو یو نیڈ اے پورٹ. اچھا اب یہاں پر میں مزید آگے جانے سے پہلے تھوڑا سا, اور نیٹ کو پڑھانے سے پہلے تھوڑا سا آپ کو نیٹ اور پیٹ کا بتاتا ہوا چلتا ہوں. ایک ہے نیٹورک ایڈریس ٹرانسلیشن, ایک ہے جی پورٹ ایڈریس ٹرانسلیشن. نیٹورک ایڈریس ٹرانسلیشن ہے, ایک پورٹ ایڈریس ٹرانسلیشن ہے. اچھا نارملی یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ایک آئی پی ہے لیٹس سے آپ کا 192.168.1.2 ہے اور آپ کہتے ہیں اس کو ٹرانسلیٹ کر دو 12.1.1 کے اندر, تو یہ کیا ہوا, آپ نے نیٹورک ایڈریس کو ٹرانسلیٹ کر دیا دوسرے نیٹورک ایڈریس کے اندر. تو نارملی ہم اس کو نیٹ کہتے ہیں, نیٹورک ایڈریس ٹرانسلیشن, یعنی ہم اس میں جو ٹرانسلیشن کر رہے ہیں وہ کہاں پہ ہے, نیٹورک ایڈریس کے اوپر, نیٹورک لیئر کے اوپر رہ کے ٹرانسلیشن کر رہے ہیں. سنتے جائیے گا. جو پیٹ ہے پورٹ ایڈریس ٹرانسلیشن, وہ اس سے ایک سٹیپ اوپر ہے. نیٹ سمجھے نیچے کے لیئر پہ ہے, پیٹ ایک سٹیپ اپ اوپر جاتے ہیں, پورٹ ایڈریس ٹرانسلیشن کر رہے ہیں, پورٹس کی ٹرانسلیشن کر رہے ہیں. اب کہانی یہ ہے, ہمارے ہاں انیشلی ہوا یہ, لوگ یہ کہتے تھے کہ یار یہ آپ کے پاس ایک اس طرح سے ہے ایسے, اور یہ انٹرنیٹ پہ چلے گئے, یہ آپ کے پاس مشینیں ہیں جی, اور یہ 50 مشین ہے. ذرا نہیں تفصیل بھائی نہیں, میں آگے آتا ہوں, ابھی ذرا تسلی سے دیکھنا. ہمارے یہاں 90 کے دہائی میں نا, 90s میں, ارلی 91 سے لے کے 96 تک ہوتا یہ تھا کہ یہاں پہ جتنی بھی مشینیں کسی کمپنی کے اندر ہوتی تھی نا, یہ نارملی پبلک آئی پی یوز کیا کرتی تھی فار دا پرپس آف کمیونیکیشن. اس میں ہوتا یہ تھا یار کہ آپ کے جتنے یہ جو پبلک ایڈریسز تھے, انہوں نے جب انٹرنیٹ کو یوز کرنا تو ان کو پبلک آئی پیز دیے جاتے تھے. یہ ٹائم میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اور ہوا کیا کہ جو آپ کے جتنے آئی پی ورژن 4 کے ایڈریسز تھے, میں بھول نہیں سکتا 95 96 میں یہ تقریباً ختم ہو گئے.
اور مجھے یاد ہے میں 97 میں جب پڑھاتا تھا تو میں یہ کہتا تھا کہ IPv4 ختم ہو گیا اور بس تم IPv6 پر آ گئے. اور میں باقاعدہ IPv6 کی یقین جانے یہ ٹنلنگ اور IPv4 ٹو IPv6 کی ٹنل, IPv6 ٹو IPv4 کی ٹنل, اور یہ سارے کانسیپٹس کرواتے تھے ہم اس زمانے میں. اور ہر بندے کو کہتے تھے بس دیکھو دنوں کی بات ہے, IPv6 آیا کھڑا. اور پھر یار کہاں سے وہ نیٹ آیا, کہاں سے وہ پیٹ آیا, اور وہ ہمارا سارا پڑھایا ہوا IPv6 ایڈریس آج سمجھ لیں 24 سال گزر گئے ہیں, ہمیں تو کہیں نظر نہیں آ رہا. ابھی کہیں اس طرح سے امپلیمنٹ ہوا نظر نہیں آتا پریکٹیکلی میسو اسکیل کے اوپر. آتے ہیں یار, حوصلہ وقار طارق, حوصلہ. اب جو کہانی تھی وہ اس طرح سے تھی, یہ تو بڑا ضروری میں سمجھ رہا ہوں, میں بتا کر پھر یہ جو اس کی نیٹ پیٹ ہے اس کو ایکسپلین کر کر آگے چلوں گا. تو نیٹ اور پیٹ کا کانسیپٹ انٹروڈیوس ہوا, اور یہ انٹروڈیوس کروایا جو IPv4 کی کمیونٹی والے تھے انہوں نے, تاکہ ان کا سروائیول ہو سکے. یار دیکھیں اس کی اگزامپل ایسے ہے, آپ لوگ ایک بھینس رکھتے ہیں, وہ 11 مہینے اس کی خدمت کرتے ہیں کہ یار وہ جب بچہ دے, اور اس کے بعد آپ کی بڑی خواہش ہوتی ہے کہ یار اب وہ سال ایک پورا دودھ چلتا رہے گا اور یہ سلسلہ بنا رہے گا. تو پتہ یہ لگتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ بھینس جو ہے وہ یا تو مر گئی خدا نہ خواستہ, یا اس نے دودھ ہی نہیں دیا. تو آپ اگر 11 مہینے خدمت کی ہو اس کی, تو اس کے بعد تو آپ گر جاتے ہیں کہ یار بھینس جو ہے اس نے دودھ ہی نہیں دیا, میرے تو پیسے ہی پورے نہیں ہوئے. اور بلکہ آپ 11 مہینے 12 مہینے دودھ کی کیا بات کرتے ہیں, آپ تو ٹیکے لگا لگا کے 2 سال اس سے دودھ اور ایکسیسو دودھ کی ضرورت پوری کر رہے ہوتے ہیں. میرے بھائی یہ اسی طرح ہے, یہ IPv4 اسی بھینس کی مانند تھی جس کو بنانے والوں نے اس کی خدمت کی, لیکن آپ خود سوچیں کہ ابھی ان کے پیسے بھی پورے نہیں ہوئے تھے, جیسے اس بھینس کے پیسے بھی پورے نہیں ہوئے. وہ پتہ لگے وہ بھینس مر گئی, تو IPv4 کو بنانے والی کمیونٹی کے ابھی پیسے بھی پورے نہیں ہوئے تھے, تو پتہ لگا جی IPv4 تو ختم ہو گیا ہے. جی بالکل صحیح, بالکل. اور IPv4 تو ختم ہو گیا اور IPv6 لانچ ہونے والا, اور اس کو کرنے میں گوگل اور اس طرح کے لوگ بڑے پیش تھے کہ جی بس اس کو لانچ کیا جائے تاکہ ان کی بھی اجارہ داری قائم ہو. تو لہٰذا لوگ اتنے آسانی سے بیک آؤٹ نہیں کرتے, انہوں نے فوری IPv4 والوں نے نیٹ اور پیٹ کو انٹروڈیوس کروا دیا. اور وہ جو IP ایڈریسز ختم ہو رہے تھے, یہ سمجھنے ان کو نئی زندگی مل گئی. سمجھنے آج 24 سال گزرنے کے بعد وجود بھی IPv4 آپ کو چلتا نظر آتا ہے. اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ سب سے پہلے انہوں نے آزمائشی طور پہ پیور نیٹ نکالی. اس میں انہوں نے کہا کہ لیٹ سے تمہارے پاس 200.1.1.1 ہے, تو بجائے کہ تم ان سب کو تم یہ لے IPs دو, تم ایک کام کرو, تم یہاں پر پرائیویٹ IPs رکھ دو 10.1.1.1, 10.1.1.1.2 so on, اور آپ نے کہا 10.1.1.50, یہ پرائیویٹ IPs دیے تم نے اندر مشینوں کو, اور کہا کہ جب یہ باہر جایا کریں گے نا صرف بس اسی وقت یہ پبلک IPs کو یوز کریں گے. یہ یعنی ہر IP کی ہر IP میں یہ ٹرانسلیشن ہو رہی ہے, اور اس کو نام دیا جی اٹس اے نیٹ. سمجھنا ہے نیٹ. یار یہ تو کوئی فائدہ نہیں ہے, یہ تو کوئی IP ایڈریسز کی بچت نہیں ہے. یعنی اگر آپ, بلکہ الٹا یہ تو تکلیف ہے کہ جی پہلے آپ اس کو ایک پرائیویٹ IP دیں, پھر جی آپ نے باہر لے کر جانا ہے, جو لے کر جانا ہی جانا ہے, تو آپ پھر اس کو جناب اس کے اندر پبلک IP میں ٹرانسلیٹ کریں. اس کا مطلب ہے جی تمہارے 50 IPs ہیں اور 50 ہی تمہیں پبلک IPs پرچیز کرنے پڑے ہیں. بات تو وہی کی وہی تھی. تو نیٹ از دیئر, لیکن نیٹ ایک سٹیپ تھا ٹرانسلیشنز کی طرف. سو نیٹ کا اصل بینیفٹ نہیں تھا. اصل بینیفٹ یہ ہوا جب پیٹ آیا. پیٹ میں کیا ہوا, یہاں پر تمہارے پاس یہ پرائیویٹ IPs ہے, رادر دین ہر
आईपी को एक अलग पब्लिक आईपी में ट्रांसलेट किया जाता, तुमने क्या किया, इस राउटर की इस पोर्ट पर एक पब्लिक आईपी ले लिया, सिंगल आईपी, और अब जितने भी अंदर से आईपीस यहां बाहर जाते हैं वो सिंपल इस आईपी के अंदर ट्रांसलेट होके बाहर जा रहे होते हैं। यानी बेशुमार आईपी, मैनी इनटू वन, ये था असल इसका बेनिफिट, नेट का नहीं। नेट तो एक स्टेप था, पहला स्टेप था आईपी एड्रेसेस को दोबारा जिंदगी देने का। असल जिंदगी किसने दी? पैट ने। यानी बेशुमार आईपीज अंदर से आ रहे हैं आपके सामने, और वो किसके ऊपर जा रहे हैं? सिंगल आईपी के ऊपर जा रहे हैं। सवाल सर, जब ये सिंगल आईपी पे रिप्लाई वापस आती है तो कैसे डिस्क्रिमिनेट किया जाएगा कि कौन सी रिप्लाई किस मशीन के लिए है? तो उसके लिए यहां पर बकायदा पैट का ट्रांसलेशन टेबल मेंटेन किया जाता था। मैं अभी बताता हूं वो कैसे होता है। पैट का ट्रांसलेशन टेबल मेंटेन किया जाता है ताकि जब रिप्लाई वापस आए तो बगैर किसी कॉन्फ्लिक्ट के अपनी मतलूबा मशीन तक चले जाए। तो असल आईपी एड्रेसेस की बचत किसके मरूने मिन्नत थी? पैट की। लोग सवाल पूछते हैं, सर ये बताएं कि हमारी मार्केट में नेट चल रहा है या पैट चल रहा है? मैं अक्सर कहता हूं दोनों चीजें मिक्स होके चल रही हैं। ना ही प्योर नेट चल रहा है और ना ही हमारी इंडस्ट्री में प्योर पैट चल रहा है। वो इस तरह से कि लेट से तुम्हारे पास कंपनी के अंदर ये कोई 5 सर्वर्स हैं और यहां पे तुम्हारे पास इसी तरह ये कुछ क्लाइंट, ये तुम्हारे एम्प्लॉइज हैं। तुम्हारा तरीकाकार ये है कि जो सर्वर्स है ना, तुम नॉर्मली क्या करते हो कि यार इनको पब्लिक आईपी दे दो, अनलेस एंड अनटिल कोई और खास वजह ना हो, तुम कहते हो यार इनको पब्लिक आईपी दे दो। और ये जो तुम्हारी कंपनी के अंदर 50 तुम्हारे एम्प्लॉइज हैं, इन 50 को प्राइवेट आईपी दे दो। ये भी हो सकता है, ये एक डिजाइन मैंने बताया। दूसरा तुम ये करते हो कि तुम कहते हो कि यार ये जो सर्वर्स हैं इनको भी प्राइवेट आईपी दो, 100, 10.1.1.101 और 10.1.1.102। अब जरा देखने वाली चीज है, ये दूसरा डिजाइन है जिसमें तुमने सर्वर्स को डायरेक्टली पब्लिक आईपी नहीं दिया, प्राइवेट ही आईपी दिया फॉर एनी पॉलिसी रीजन। लेकिन तुम क्या करते हो कि अब इनको पैट में नहीं डालते, सर्वर को डायरेक्टली एक सिंगल आईपी में ट्रांसलेट करते हो। ये इस तरह से इसको इसमें कर दिया, इसको इसमें कर दिया, 102 को 200.1.1.3 में कर दिया। और जो तुम्हारे एम्प्लॉइज थे ये 50, इन 50 के 50 को तुमने सिंगल आईपी में ट्रांसलेट कर देंगे। मेरे मोहतरम, इसमें ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये किसका कॉन्सेप्ट है? नेट का, सर्वर्स वाला। और ये जो तुम्हारे एम्प्लॉइज थे, जो 50 एम्प्लॉई थे, ये गौर से देखो, ये 1 से लेके 50 तक थे, इनको किसमें ट्रांसलेट किया? सिंगल आईपी में, यानी मैनी इनटू वन। ये क्या था? इट्स अ पैट। सो अब तुमने टोटल 50 प्लस 3 53 आईपी नहीं लिए, 53 आईपीज नहीं लिए, बल्कि तुमने टोटल कितने आईपीज परचेज किए? 4। ये 3 जे और एक ये, 4 आईपीज परचेज किए और तुमने अपना काम पूरा कर लिया। सो इसका मतलब है कि कंपनी के अंदर पहले माजी में तुम्हें टोटल आईपीस कितने चाहिए थे? 53। लिहाजा नेट और पैट के आने के बाद बजाय कि तुम नए आईपीस परचेज करते, वो जो 53 आईपीस से तुमने वापस किए और उनकी जगह सिर्फ तुमने कितने आईपीस परचेज कर लिए? 4। सो हुआ क्या 97 में ऑल ऑफ सडन कि वो जो आईपी भी और कभी एग्जॉस्ट हो रहा था,
मिलियंस ऑफ आईपी एड्रेसेस रिलीज होने शुरू हो गए। और वो जो कभी वक्त होता था लोग बल्क के अंदर आईपी परचेज करते थे, अब गिनती के 3-3, 4-4, 1-1, 2-2 आईपी कंपनियों ने परचेज करने शुरू कर दिए। इसका मतलब है कि IPv4 वालों को ये समझ लें कि एक नई जिंदगी मिल गई दोबारा से, उनकी लाइफ, उनका स्पैन बड़ा हो गया। जैसे कहते हैं भैंस के दूध देने का टाइम बढ़ गया, तो एब्सोल्युटली वो यही काम होना शुरू हो गया कि IPv4 वाले अब तक उसके अंदर से जो पैसे हैं वो अपने पूरे कमा रहे हैं। ये जी कि हमारे यहां नेट और पैट का एक कॉम्बिनेशन इस्तेमाल हो रहा है। अब बड़ी अहम बात जो जहां पे बनती है, सर ये आपने सर्वर्स के लिए नेटिंग क्यों की? मैं अक्सर लोगों को कहता हूं कि अगर आप नेट का और पैट का स्पीड का कंपैरिजन करें तो नेट फास्ट है, क्योंकि ये आपका डिसीजन लेयर 3 के ऊपर हो जाता है। एड्रेस आया, उसकी ट्रांसलेशन हुई और बात खत्म हो गई। पैट के अंदर तुम्हें एक स्टेप और ऊपर जाना पड़ता है लेयर 3 से, क्योंकि एड्रेस के ऊपर ट्रांसलेट मसला हल नहीं हो रहा, तुम्हें पोर्ट की बेस के ऊपर रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। तफसीर भाई अब आपको आइडिया हुआ होगा, अगर मैं नीचे से लेयर्स लूं, लेयर 1, फिर लेयर 2, फिर लेयर 3, तो पोर्टें जो हैं वो ऊपर आ रही हैं, लेयर 4 ऊपर की तरफ जा रही हैं। तो इसका मतलब है पैट की क्यूरी को रिजॉल्व होने के लिए एक स्टेप और ऊपर जाना पड़ेगा एज कंपेयर टू द नेट। और एक स्टेप ऊपर जाने से याद रखिएगा आपकी स्पीड स्लो डाउन हो जाती है। तो अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा नेट रिलेटिवली फास्ट है एज कंपेयर टू द पैट। लेकिन एक बात बच्चा बच्चा जानता है कि जिस तरह हम लेयर बाय लेयर ऊपर मूव करते हैं, हम इंटेलिजेंट होते जाते हैं। इसका मतलब है कि अगर आप मुझसे पूछेंगे तो हमने पैट की सूरत में इंटेलिजेंस अचीव की है, इस तरह से कि 50 मशीनों को अब अलग आईपी देने की जरूरत नहीं, हम सिंगल आईपी के अंदर उसको मैनेज कर लेंगे। कम रिसोर्सेज में अपने आप को मैनेज करना, ढाल लेना, दैट इज इंटेलिजेंस। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं हुआ, यहां भी आपने सिंगल आईपी को सिंगल आईपी में ट्रांसलेट किया। वो जो मर्जी कह लें आप, जैसे भी। अब पैट को हम कम सिक्योर नहीं कहते, ज्यादा सिक्योर हम कह रहे होते हैं। वैसे माजिदी भाई जब आप एक स्टेप ऊपर जाते हैं तब सिक्योरिटी को और डीपर ले जाते हैं। जितना ऊपर जाएंगे डीपर इंस्पेक्शन करनी पड़ती है फिर, और खोलने के लिए हैकर को और जी रिलेटिवली ज्यादा आपको तरद्दुद करना पड़ेगा पैट को ब्रेक करने के लिए। अभी देखेंगे भी जब लैबें स्टार्ट करेंगे। ना मैं ये नहीं कह रहा, मतलब रिलेटिवली ज्यादा तकल्लुफ करना पड़ेगा उसको ब्रेक करने के लिए। वहां पे तो सिर्फ नेट के लिए एक एड्रेस चाहिए जो पब्लिक जिसमें ट्रांसलेट हुआ है, लेकिन वहां पर नहीं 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 यार, नहीं। मैक पोर्ट, वो मैक के साथ नहीं ताल्लुक इसका यार, क्या हो गया? तो सी भाई ये ऊपर की लेयर है यार, टेलनेट और उनकी जो पोर्ट हैं, लॉजिकल पोर्ट्स, हम उनकी बात कर रहे हैं। इसका इससे तो कोई ताल्लुक नहीं है। लेयर 4 तक जाएंगे, तुम्हें लेयर 4 की पोर्ट का पता होगा तो तब की बात है। ये मसला है। तुम्हें वहां तक जाने के लिए डीपर इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है ना, मोर इंफॉर्मेशन, मोर सोशल इंजीनियरिंग, मोर टूल्स जो इनर इंस्पेक्शन कर सकें। अच्छा यार, अब यहां पे तरफ दोबारा वापस आते हैं। अच्छा सवाल ये सर, ये सर्वर्स को आप क्यों रेकमेंड करते हैं कि यहां पर नेट के ऊपर जाए? उसकी बड़ी लॉजिकल सी रीजन है यार। देखिए सर्वर पे है, आपके पास मिलियंस ऑफ क्यूरीज जो आनी है, बिलियंस ऑफ क्यूरीज आनी। वो कहता है कि अगर वो क्यूरी तुम्हारी लेयर 3 पर हल हो जाए तो वो फास्टर है एज कंपेयर टू तुम एक स्टेप और ऊपर लेके जा रहे हो। और फिर वही बात कि अगर 50 सर्वर लगे और सिंगल आईपी हो यहां पे, तो आप खुद सोच सकते हैं इस सिंगल आईपी के अगेंस्ट तो तुम्हारे पास 65,535 ही पोर्टे है ना। तो वो नंबर ऑफ पोर्ट्स और कम्युनिकेशन का जो चैनल है वो उतना कम कर देंगे आप। एक आईपी के अगेंस्ट उससे ज्यादा की ऑप्शन नहीं हो सकती। तो अगर 3 होंगे तो ऑटोमेटिकली तुम्हारी कैपेसिटी 3 गुना बढ़ जाती है। 10 मशीनें होती हैं तो तुम्हारी ऑप्शन 10 गुना ज्यादा बढ़ जाती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
وہی وجہ نا, اب جو سرورز ہوتے ہیں بلیڈ والے سرورز, ان کے اندر آپ کے پاس ملٹیپل آئی پیز اگر ہر بلیڈ کے اوپر اسائن کر رہے ہوں تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اگر اس کے اوپر 8 بلیڈ لگے ہوں اور 8 الگ سے آپ آئی پیز کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ, تو ایک ایک کے اندر آپ سوچ سکتے ہیں کہ 65,000 کو اگر 10 سے ضرب دیں تو آپ کی 6-6.5 لاکھ کیوریز ایک جو ہے وہ آپ کا سرور ہینڈل کر رہا ہوتا ہے. چلے انیویز جی, یہاں سے باہر نکلتے ہیں آگے کو. بالکل یار وقار, تم بالکل صحیح جا رہے ہو. میک ایڈریس کی ٹرانسلیشن بھی ہوتی ہے یار, اگر آپ کرنا چاہیں تو بالکل دیٹ از آلسو دیئر, لیکن یہاں پہ کمیونیکیشن میک کا اس سے تعلق کوئی نہیں نا, وہ تو آپ نے جب اندر کرنی ہے اس سائڈ کے اوپر کمیونیکیشن تفسیر بھائی تب ہے. یہ جو آپ وین سے آتے ہیں وہ تو آئی پی پہ آ رہے ہوتے ہیں, وین کی پورٹ پہ, وین کے اوپر اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا میک, دیٹ از ٹوٹلی آئی پی بیسڈ. چلیں اب ذرا مزید آگے آتے ہیں. یہ بھی صرف یہ بتایا, میں ذرا تھوڑی سی ایک دفعہ آپ کے ساتھ کمیونیکیشن شیئر کرتا ہوں کہ پیٹ کا کانسیپٹ لوگوں نے نکالا کس طریقے کے ساتھ, پورٹ ایڈریس ٹرانسلیشن کا, اور پورٹ ایڈریس ٹرانسلیشن کام کس طریقے کے ساتھ کریں. میں نے نوٹ کیا ہے زیادہ تر کو آتا ہوگا, لیکن پھر بھی میں ضروری سمجھ رہا ہوں فاؤنڈیشن بتا کر اس پر آؤں تو بڑا بہتر رہے گا. مجھے بھی کورس ختم کرنے کی کوئی خاطر خواہ جلدی ویسے نہیں ہے. اور یہ ایسے سرورز ہیں, لیٹس سے یہ سسکو کا ہے, اور یہ جو ہے یہ ہے اب کر لیں ہاٹ میل کا. یہ جی hotmail.com ہے. یہاں پر 17.1.1.1 اس کا آئی پی, لیٹس سے ہاٹ میل کا آئی پی ہے 18.1.1.1. اچھا, یہ سسکو کا یا ہاٹ میل کا یا جی میل میں جو سرورز ہیں وہاں پہ سمپل یہ نہیں کہ وہاں پہ WW ہے, وہاں پہ ہو سکتا ہے چیٹ بھی ہو, وہاں پہ ہو سکتا ہے ای میل بھی ہو, بے شمار ایپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. جیسا آپ کو پتا ہے اگر WW ہے تو پورٹ نمبر 80 ہوگی, اگر میں WW ہاٹ میل کرتا ہوں تو اس کی پورٹ نمبر 80 ہوگی, ٹیلنٹ کرتا ہوں تو 23 ہوگی, FTP کرتا ہوں تو 2020, مطلب وہی آپ چل رہے ہوتے ہیں 2021 کے اوپر. یہ میری مشین ہے, یہ یہاں پہ میری مشین ہے. بالکل یار ڈفرنٹ, بالکل بالکل یہ میری مشین ہے, اور یہ اس کے نیچے بار ہے. ٹھیک ہے, میری مشین کا آئی پی ہے 15.1.1.1. دیکھتے جائیے گا, میں یہاں سے بیٹھ کر لکھتا ہوں www.cisco.com. یہ جو پیٹ والوں نے ساری تھیوری نکالی ہے وہ بیسک انٹرنیٹ کی کمیونیکیشن سے نکالی ہے. آپ اندازہ کریں IPv4 والوں نے کیا سمجھداری کا ثبوت دیا, اور انہوں نے کس طریقے سے اس کی ایکسٹینشن کر لی بائی انٹروڈیوسنگ پیٹ. اور وہ خود کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے یہ جو انٹرنیٹ کی جو ویب سائٹس اوپن کرتے تھے اس کے پیٹرن سے اس کو سمجھتے ہوئے باقاعدہ اس کو ایک لیگل میتھڈ بنا دیا نیٹ اور پیٹ کو, تاکہ ہم سروائیو کر سکیں. اور وہ کیا کیا انہوں نے, لیٹس سے www.cisco.com آپ کرتے ہیں تو اس میں 4 چیزیں جاتی ہیں, اس میں اور بھی بے شمار ہے. ایک ہوتا ہے سورس کا آئی پی محترم, ایک ہوتا ہے ڈیسٹینیشن کا آئی پی, ایک ہوتا ہے سورس کی پورٹ, اور ایک ہوتا ہے ڈیسٹینیشن کی پورٹ. سورس کے آئی پی میں جا رہا ہے 15.1.1.1, اور جب یہ کیوری جاتی ہے DNS کے پاس اور cisco.com کو ریزالو کرتی ہے تو اس کا آئی پی آتا ہے 17.1.1.1. اب تم نے لکھا کیا ہے www, اس کا مطلب ہے ڈیسٹینیشن کی کون سی پورٹ ہے 80. ایکسیلنٹ سہیل. اور تمہاری اب سورس کی پورٹ بھی جانے, یہ نہیں ہو سکتا یہ empty چلے جائے,
یہ ہیڈر کمپلیٹ ہوگا اور اس کے اندر سورس کی پورٹ بھی جائے گی. آپ بتائیں کیا جائے گی؟ لاجیکل رینڈم پورٹ وچ مسٹ بی گریٹر دین 1023. میں ازیوم کرتا ہوں لیٹ سے یہ 1025 جا رہا ہے. لہذا جی یار آپ کی ریکویسٹ میں نے دیکھ لی ہے جی. اور اس کے بعد یہاں پر غور سے سنیے گا, یہاں پر جو بٹن نیچے باہر ہے اس کے اندر آپ کو نا اکثر یہاں پہ cisco.com بٹن میں نظر آ رہا ہوتا ہے, لیکن اس کی بیک اینڈ کے اوپر پورٹ کا نمبر اٹیچ ہوتا ہے which is 1025. یاد رکھیے بیک اینڈ کے اوپر جو آپ کو سامنے cisco.com نظر آ رہا ہے اس بٹن کے بیک پر 1025 کی پورٹ بھی اٹیچ ہوتی ہے. یہ کیوری یہاں سے نکل کر انٹرنیٹ پہ گئی, راؤٹنگ کی جو بیسکس تھی اس کے مطابق ہوتی ہوئی یہ انفارمیشن سسکو کی سائٹ پہ گئی. جب سسکو کی سائٹ پہ گئی تو اس نے سب سے پہلے یہ دیکھتے جائے گا, یہ ہیڈر سٹرپڈ آف کیا 17. اس نے کہا یہ تو میری مشین کا اس نے اتارا. اس نے کہا ہاں یار یہ کس پورٹ کا تقاضا کر رہا ہے, کیونکہ میرے پاس تو بے شمار اپلیکیشنز ہیں, یہ مجھ سے کیا تقاضا کر رہا ہے. وہ نظر آتا ہے 80 مانے www, یعنی 80 مانے ویب پیج کا تقاضا کی ہے. اب یہ یہاں سے یہ مشین ریپلائی بیک کرے گی, اور وہ ریپلائی بیک کیا کرنے لگی ہے دیکھیے گا غور سے. وہ ریپلائی بیک کر رہی ہے کہ ہاں یار ڈیسٹینیشن کا آئی پی اب ہے 15.1.1.1, سورس بیکم ڈیسٹینیشن, ڈیسٹینیشن بیکم سورس, اور یہ ہو گیا 17.1.1.1. یہ سورس کی پورٹ بیکمز اے ڈیسٹینیشن کی پورٹ 1025, اور ڈیسٹینیشن کی یہ والی پورٹ بیکمز اے سورس کی پورٹ, اور وہ ہے 80. یہ ہیڈر تھا. اس ہیڈر کے اندر پوری میسج باڈی ہوگی, میسج باڈی ہوگی, اور وہ کیا ہوگا, وہ پورا ویب پیج ہوگا سسکو کا. وہ اٹیچ کر کے وہ یہاں سے واپس روانہ کر دیں, اور وہ گھومتے گھامتے, کیونکہ راؤٹنگ ہونی ہے ڈیسٹینیشن کے آئی پی کی بیس پہ, اتنا تو میرے خیال میں ہر بندے کو پتا. اب اس کی بیس کے اندر راؤٹنگ ہوگی. یاد رکھیے گا یہ اندر کا حصہ, یہ جو بتا رہا ہوں پورٹیں, یہ تو نظر ہی نہیں آتی انٹرنیٹ پہ کسی کو. انٹرنیٹ کے اوپر صرف کیا چیز دکھتی ہے, یہ آئی پی آپ کا. تفسیر بھائی امید ہے بات سمجھ گئے ہوں گے. سو اس آئی پی کی بیس کے اوپر انفارمیشن ہوتے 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 فلانا یہاں پر پہنچ آپ کی مشین پر, کیونکہ اس کو آئی پی یہ دیا گیا. جب یہ اس مشین پر پہنچا تو یہ ہیڈر اترا. جب لیئر 3 کا ہیڈر اترتا ہے, غور سے سنیے گا, لیئر 3 کا ہیڈر اترتا ہے تو اندر سے لیئر 4 کی انفارمیشن ایکسٹریکٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ لیئر 4 کی انفارمیشن ایکسٹریکٹ ہو رہی ہے, سمجھے, اپر لیئر. سو وہاں پر اس کو کیا نظر آ رہا ہے, وہاں پہ اس کو نظر آ رہا ہے او ڈیسٹینیشن کی پورٹ کا نمبر کیا ہے 1025. اب آپ کی مشین پہ یہ 1025 کہاں پہ ہے, یہاں پہ. تو یہ جو ویب پیج اٹھا کے لایا نا میسج باڈی میں, اس کو لا کے کہاں پیسٹ کر دے گا, یہاں پہ. یہ پورٹ کی بیس کے اوپر ریکوگنائز کیا گیا ہے. میرا جملہ کہیں لکھ لیں, مشین کو ریکوگنائز کیا گیا انٹرنیٹ کے اوپر آئی پی کی بیس پر, اور ایپلیکیشن کو ریکوگنائز کیا گیا ہے مشین کے اندر پورٹ کی بیس پر. یعنی جب انفارمیشن مشین کو ڈھونڈ لیتی ہے تو اب مشین کے اندر کی گیم ہے کہ یہ جو میں لایا ہوں میں نے کس پورٹ کے حوالے کرنا ہے. تو کہتا ہے یہ جو ہے یہ کس کے لیے ہے, 1025 کے لیے. تو لہٰذا یہ آیا ہوا پیج 1025 اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گا. سمجھ آ گئی؟ ایکسیلنٹ. نہیں سمجھ آئی ایک دفعہ پھر پلیز دیکھیے گا, پیٹ کلیئر ہو جائے گا, پیٹ کلیئر ہو جائے گا. اس کو مٹاتا ہوں, میں یہاں پہ لکھتا ہوں www.hotmail.com.
हेडर क्या बना, विद इन द मशीन, बिल्कुल भट्टी साहब इसको आप तशबीह दे सकते हैं, नॉट अ बैड कॉन्सेप्ट जी। यहां पर सबसे पहले सोर्स का आईपी, सोर्स का आईपी इज 15.1.1.1, डेस्टिनेशन का आईपी इज दिस टाइम हॉटमेल है, डीएनएस ने रिजॉल्व किया है 18.1.1.1। सोर्स की पोर्ट एनी रैंडम अनयूज्ड पोर्ट ग्रेटर देन 1023। अब ये जुमला ज्यादा बेहतर हो गया है, अनयूज्ड, रैंडम एंड अनयूज्ड, इस्तेमाल भी ना हो रहा, ये नहीं कि आप वो 1025 कर देगा, इसको वो दे देगा 1026। और तुमने एप्लीकेशन कौन सी इस मशीन की मांग रहे हो, 80, उसके अंदर तुम्हारी ये क्यूरी यहां से निकली, ये क्यूरी यहां से निकली, डेस्टिनेशन के आईपी की बेस के ऊपर राउटिंग हुई, मेरे ख्याल में सब समझते हैं, ये इंफॉर्मेशन यहां पर गई, जब मशीन को ढूंढ लिया, हेडर स्ट्रिप्ड ऑफ हुआ, अंदर से उसकी कौन सी एप्लीकेशन का तकाजा किया गया 80 को, 80 का मतलब है ओ मुझे अपना जरा वेब पेज दे दो, वो अब दोबारा रिप्लाई वापस बनाएगी, वो रिप्लाई क्या है देखने वाली है। रिप्लाई बनी, डेस्टिनेशन का आईपी इज 15.1.1.1। मेरे ख्याल में अगर फायरवॉल पढ़ने वालों को अभी तक ये समझ नहीं आई कि सोर्स बिकम डेस्टिनेशन एंड डेस्टिनेशन बिकम सोर्स, तो बात गलत हो जाएगी। ये सोर्स था, इट बिकम्स डेस्टिनेशन वापसी पे, ये डेस्टिनेशन था, इट बिकम द सोर्स, ये सोर्स था, इट बिकम्स द डेस्टिनेशन, और ये सोर्स। सब ये इंफॉर्मेशन वापसी के रास्ते पे चली है, आप बताइएगा वापसी पर कि किसकी बेस पर राउटिंग होगी, डेस्टिनेशन के आईपी। तो दुनिया में ढूंढते ढांढते इस मशीन को रिकॉग्नाइज किया गया, ये 15 वाली मशीन को। सो मशीन को रिकॉग्नाइज किया जाता है उसके आईपी की बेस पर। जब आपने यहां पे www किया था ना हॉटमेल, तो यहां था हॉटमेल और इंटरनली इसकी पोर्ट का नंबर 1026 था। उम्मीद है बात समझ आ गई होगी। वो जो नीचे बार में नजर आता है सिस्को, हॉटमेल, याहू, जी बाहर की दुनिया को कुछ नहीं पता पैट का, ब्रिलियंट वर्ड तुमने यूज कर दिया। बाहर की दुनिया को इस आईपी का पता है, पैट तुम्हारे उस आईपी के अंदर का मामला है। देखे बड़ी बात की बिलाल ने, तुम्हारी ये क्यूरी भी 15 पे आ रही थी, ये भी 15 पे आ रही थी, दुनिया को एक ही आईपी का पता। ये बिल्कुल वैसे जैसे पिछली स्लाइड में दुनिया को एक ही आईपी का पता था, वो ये था, सब इस पर आते थे, और फिर इस मशीन के पास ये इंफॉर्मेशन थी, और वो इंफॉर्मेशन किसकी बेस पे थी, पैट की बेस पे, पोर्टों की बेस पर, और वो पोर्टों की बेस पे डिस्क्रिमिनेशन करता था, वो इसके पास जाना हो, इसके पास जाना हो, इसके पास जाना। तो जो मैं बात कर रहा था वो ये वाली यहां पर, कि जब ये इंफॉर्मेशन यहां पर पहुंची, मशीन को देख लिया गया, हेडर उतरा, हेडर के अंदर से क्या निकला, ये पोर्ट का एड्रेस निकला 1026। समझ गए? अब ये जो पेज वो लेकर आया, वेब पेज हॉटमेल का, वो मुझे बताएं किसके साथ पेस्ट करेगा, इसके साथ, इस बटन, क्योंकि ये इंटरनली डिफाइंड है 1026। सो जो हॉटमेल का वेब पेज है वो यहां खुलेगा, जो सिस्को का वेब पेज है वो यहां पे खुलेगा, और ये मशीन के अंदर फर्दर जो डिस्क्रिमिनेशन है वो किसकी बेस के ऊपर हुई है, पोर्ट की बेस के ऊपर हुई है। यानी आईपी के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन हुई है वो किसकी बेस पर हुई है, पोर्ट की बेस पर हुई है। 1025 के लिए, 1026 के लिए, आईपी की बेस पर नहीं उनकी डिस्क्रिमिनेशन हुई, पोर्ट की बेस के ऊपर हुई है। इसका मतलब है पैट के लिए तुम्हें आईपी के बाद एक स्टेप आगे जाना पड़ता है। फायदा यह है कि यू नीड अ सिंगल आईपी, उसके अंदर तुम्हारे पास बेशुमार लॉजिकल पोर्ट्स हैं, फायदा तुम्हें हुआ, लेकिन प्रोसेस को एक स्टेप और इंक्रीज कर दिया। तो कहने वाले कहते हैं कि पैट का कॉन्सेप्ट जो मार्जे वजूद में आया वो इसी कम्युनिकेशन को देखते हुए कि यार ये मशीन के अंदर क्या हो रहा है। तो जब उन्होंने देखा वो मशीन के अंदर जब इंफॉर्मेशन पहुंचती है, तुम्हें एक सिंगल आईपी चाहिए होता है, अंदर फिर पैट की
पैट की बेस के ऊपर तो डिफरेंशिएट करते हो, डिस्क्रिमिनेट करते हो कि इस इंफॉर्मेशन को कहां जाना चाहिए और कहां पे अटैच होना चाहिए. तो वहीं से पैट का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवा दिया गया पोर्ट एड्रेस ट्रांसलेशन का. वो साथ हैं. अच्छा, अब हमने बात शुरू की थी नेट 000 से. हमने कहा था पहला 0 नो ट्रांसलेशन, आगे कोई भी आ जाए और उसके आगे ऑटोमेटिकली 2 0 लग जाते थे, जो अनलिमिटेड नंबर ऑफ हाफ ओपन और फुल ओपन सेशन को रिप्रेजेंट करते थे. ये इंतहाई गलत अप्रोच थी. मेरे मुताबिक तुम्हें यहां पर बताना चाहिए था, ठीक है, कि कोई भी आए, लेकिन वो तुम लगा देते हो, लिमिट लगा देते हो 5-5-5. इसका क्या मतलब है? 5 हाफ ओपन, 5 फुल ओपन सेशन से ज्यादा वो ना कर सके. और अगर वो ये करेगा, कोई हैकर विद इन द कंपनी या कोई अटैक करता है ये वाला, तो उसको वहीं पे ब्लॉक कर दिया जाएगा. तो तुम ब्लॉक की पॉलिसी डिफाइन कर सकते हो. इसको परमानेंट ब्लॉक कर दो, इसको 2 घंटे के लिए कर दो, इसको 1 घंटे के लिए कर दो. तो जब आप 1 घंटे के लिए ब्लॉक करते हैं तो ऑटोमेटिकली तुम्हारा जो अटैक होता है वो टल जाता है. तो यहां पे ऑलवेज डिफाइन अ लिमिट. ये नहीं होना चाहिए कि तुम्हारी कंपनी के अंदर से बंदों ने अनलिमिटेड नंबर ऑफ विंडोज ओपन की हुई हैं, 50-50 विंडो ओपन की हुई हैं, तुम्हारी कंपनी के अंदर से इंटरनल थ्रेट और इंटरनली पोर्ट ओपनर का अटैक हो रहा है. ये नहीं होना चाहिए. ऑलवेज ट्राई टू कंट्रोल इट, ऑलवेज डिफाइन दिस फैक्टर. मैं आपके सामने करता हूं. शुरू करते हैं जी. सर जी, पहले वही नेट कंड्यूट डिफाइन है ना, वो कर दें. कंड्यूट पर मिटाई किया नहीं इनका. ये हमारा लेक्चर नहीं है कंड्यूट का, और राउटिंग डिफाइन है. सो राउटिंग डिफाइन है जी. एंटर करके ऊपर चले जाओ और आइंदा ये डिफाइन करके रखेंगे. राउटिंग डिफाइन है मेरे भाई. और एसीएल डिफाइन है. क्या चीज डिफाइन नहीं है? ट्रांसलेशन. और हम कम से कम 4 लेक्चर 5 लेक्चर सिर्फ ट्रांसलेशन पे करने लगे. कम से कम 4 से 5 लेक्चर. ट्रांसलेशन का इट कैन बी नेट, इट कैन बी पैड, बट इट शुड बी अ ट्रांसलेशन. देयर मस्ट बी अ ट्रांसलेशन. सो मैं यहां पे अभी पहले करता हूं नेट 000. मैं दिखाता हूं, दोबारा दिखा रहा हूं एक तरह से. एंटर. शो नेट करता हूं. एंटर. जो पैरामीटर्स ऐड हुए हैं उन पे ये बात हो गई थी कि इनसाइड है. ये 0 इसको रिप्रेजेंट कर रहा है बगैर ट्रांसलेशन, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कोई भी, और ये 2 0 पे मेरे तवज़ात हैं कि हाफ ओपन और फुल ओपन सेशन है. ये दावतें आम है डॉस के अटैक के लिए. इट शुड बी कंट्रोल्ड. वो कैसे सजियाएं? मेरे मुताबिक कमांड आइंदा आप ऐसे डिफाइन किया करें. पहले तो सर क्लियर नेट कर लें. जब भी ट्रांसलेशन डिफाइन करें, फुल पैरामीटर के साथ डिफाइन करें. नेट इनसाइड स्पेस स्पेस ब्रैकेट इनसाइड ब्रैकेट क्लोज स्पेस 0 0. मैं बल्कि खाली 0 के बजाय मैं लिखता हूं 0.0.0.0 स्पेस. पहला 0 वैसे लिखना है. स्पेस 0.0.0.0 स्पेस 0.0.0.0 स्पेस 5 और 5. शो आईपी एंड शो नेम. और सर नेम ऑफ इंटरफेस को अब क्या करना है? एंटर. एंटर जी. चेक कीजिएगा, मैंने ये कमांड डिफाइन की है और शो नेट करता हूं. एंटर. कुछ समझ आई होगी. ये 2-5, ये वाले 2-5 है. तो अब आपने लिमिट डिफाइन किया. ठीक है, कोई भी आए, 5 से ज्यादा सेशन वो ओपन नहीं कर सकता. इसका मतलब है वो जो पोर्ट ओपन का अटैक है वो नहीं होगा, वो जो सिन फ्लड का अटैक है वो नहीं होगा, वो जो हाफ ओपन का अटैक है वो नहीं होगा. यानी किस्सा मुख्तसर डॉस के ऊपर तुम कंट्रोल कर रहे हो. तो ये पैरामीटर 0 हम ये समझते हैं कि हमें सेशन बनाने की इजाजत नहीं है. ये जो 0 है इट मींस अनलिमिटेड. तो ऑलवेज इसको स्टडी किया करें और इसको फोकस करना है कि कहीं अनलिमिटेड नंबर ऑफ सेशंस बाय डिफॉल्ट में आपको अलाउड तो नहीं है. हमेशा उनके अगेंस्ट पॉलिसीज बनानी चाहिए कंपनी के अंदर. नहीं यार, ऑर्डिनरी राउटर को छोड़ दो, उसमें
करते हैं, बड़ी लंबा तरीका है। मतलब मैं तो जब वो एक पेपर होता ना आज से कोई 12 साल पहले ISCW का और CCNP सिक्योरिटी का एक पेपर होता था, सिक्योर का, MCNS का, ये डिफरेंट पेपर जेन में उतर रहे हैं, तो हम करवाते थे राउटर के ऊपर पूरी सिक्योरिटी। चलें जी, तो ये तरीकाकार बताया। मैं अब यहां पे क्या करने लगा हूं, क्लियर नेट। मैं अब इस 5-5 की भी बात नहीं कर रहा, क्लियर नेट एंटर। मैं जो अब पूरी डिस्कशन घुमाने लगा हूं वो इस पर घुमाने लगा हूं कि किस आईपी की या किस नेटवर्क की ट्रांसलेशन करो। यहां तो मैं कह रहा हूं कोई भी आए बगैर ट्रांसलेशन के निकल जाए। मैं कहता हूं नहीं, नेट देखिएगा, इनसाइड, ये इनसाइड इसलिए लिखवा रहा हूं कि एफटीडी में तुम्हें इंटरफेस बताना पड़ता है कि इससे इसके लिए ट्रांसलेशन करो, तो ये तुम्हें आदत रहनी चाहिए। जीरो का मतलब है बगैर ट्रांसलेशन। किसकी बगैर ट्रांसलेशन के जाओ, तुम कहते हो 192.168.1.2 करता हूं, सिंगल आईपी कर रहा हूं। याद रखिएगा, अंदर कितने आईपीज हैं, 8-10 आईपीज हैं। अंदर जो आईपीज डिफाइन है 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है। मैं मास्क भी डिफाइन करता हूं, स्पेस 255.255.255.0 एंटर। अच्छा, मैंने आगे 0 नहीं लगाया, जेन में रखिएगा, या 5-5 नहीं डाला, जेन में रखें, उसको आइंदा हम टेक केयर करके चलेंगे। मैं द मोमेंट ये कमांड देता हूं, ये आईपी और ये मास्क देता हूं, वो क्या कह रहा है, वार्निंग दे रहा है। अहम बात ये, वो एरर नहीं दे रहा। एरर होता है कमांड को रिजेक्ट कर देना, वो नहीं किया उसने। वार्निंग दी है, चेतावनी दी है। वार्निंग में ये कह रहा है कि तुमने एक आईपी दिया है ये और मास्क दे दिया, ये इनकंसिस्टेंट है, और मैं इसके अगेंस्ट जब इस मास्क के साथ एंड करता हूं तो सिंगल आईपी नहीं बनता, बल्कि ये पूरा नेटवर्क बन जाता है, होल नेटवर्क। एक्सेलेंट यार फैसला शो, एक्सेलेंट, पूरा नेटवर्क बन जाता है। अब तुम चाहते थे सिर्फ एक आईपी जो है वो निकल सके, सिर्फ नहीं, अभी नेट है, नहीं है कलीम भाई, इस पर नहीं अभी आएंगे। अभी सिर्फ जरा आईपीज वगैरह को समझ ले, नेट है नहीं है, इस पर बाद में आएंगे। तो आपने क्या कहा, 192.168.1.2, और आपने कहा ये पूरा नेटवर्क वो बिना ट्रांसलेशन के निकल। ये तो बहुत बड़ा सिक्योरिटी का रिस्क है। तुमने पूरे नेटवर्क को चाबी दे दी कि कोई भी बंदा बाहर जा सकता है, कोई भी आईपी बाहर जा सकता है। बल्कि मैं तुम्हें चेक करवाता हूं, शो नेट एंटर। गौर से देखें, आपको शायद समझ आई हो। ये मैंने यहां पर आईपी दिया था, लेकिन उसने जब शो नेट किया तो यहां पे आईपी नहीं किया, पूरा नेटवर्क कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि मास्क तुमने नेटवर्क के लिए जो देते हैं वो दिया हुआ था। आखिरी 2 जीरोस हर बंदे को पता, और मैंने कहा मैं अब इसी पर डिस्कशन नहीं कर रहा, मेरी डिस्कशन अभी इस पर है। तो पूरा नेटवर्क ओपन कर दिया तुमने, ये गलत अप्रोच है। सवाल है सर, अगर सिंगल आईपी के लिए ट्रांसलेशन करनी हो तो उसका तरीका देखिएगा। क्लियर नेट एंटर, और फिर मैं कहता हूं नेट इनसाइड 192.168.1.2 255 /32 के साथ होगा तो ये सिंगल आईपी है। तो मैं सीसीएन में भी बताता हूं कि /32 के साथ सिंगल आईपी होता भाई। बिल्कुल जी, एंटर। नाउ इट इज अ सिंगल आईपी। मैं शो नेट करता हूं, कोई वार्निंग नहीं आई, एंटर। तो नाउ यू कैन सी एन आईपी, नॉट अ नेटवर्क लाइक दिस। मेरा किसी भाई को अभी तक नेटवर्क और आईपी में फर्क नहीं पता, अफसोसनाक बात है ना जी। ये क्या है, इट्स एन आईपी, और ये उसका पूरा मास्क है /32 के साथ। ये इसकी वजह से ये नेटवर्क बन गया था। अब मुझे आप बताएंगे कि अगर मेरे पास अंदर 2 वाला आईपी भी है, 3 वाला भी है, 4 भी है, 5 भी है, 6 भी है, 7 भी है, 8 भी है, जाएगा कौन बाहर? किसकी ट्रैफिक बाहर जाएगी? कौन पिंग करेगा? सिर्फ 2 वाला, 1 नहीं जी, सिर्फ 2 वाला। हाँ जी, .1.2 वाला, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
टू वाला सिर्फ कम्युनिकेशन करेगा, क्योंकि जिसकी ट्रांसलेशन हुई होगी वो कम्युनिकेशन करेगा। याद रखिएगा, राउटिंग की फिक्र आपने नहीं करनी, वो हुई है। एसीएल की फिक्र नहीं करनी आपने भी, सिर्फ फिक्र किसकी करनी है? किसी के लिए भी ट्रांसलेशन, हमारा टॉपिक ट्रांसलेशन का है। भूल जाए अभी राउटिंग और एसीएल, सिर्फ ट्रांसलेशन है हमारा टॉपिक। सर जी आए नीचे, टेस्टिंग करवाता हूं। मैं लिख रहा हूं पिंग 192.168.1 ये बाहर आईपी को पिंग करने लगा हूं। सोर्स SOU टैब 192.168.1.2 बाहर आईपी को पिंग करने लगा हूं। सोर्स क्या रखा है? 2। बताइएगा पिंग होगा? सिर्फ देखना ट्रांसलेशन इस आईपी की डिफाइंड है। एंटर करता हूं, बिल्कुल पिंग हो रहा है। आप एरो करके दोबारा करा दें सर, चेक कर लें, पिंग हो रहा है बिल्कुल। मैं काम करता हूं, आप एरो करके 3 करता हूं, बताएं पिंग होगा? नहीं। क्या पैकेट बाहर निकलेगा? नहीं। 2 की ट्रांसलेशन ही डिफाइंड नहीं है मेरे भाई। एंटर, चेक कर लें, जिसकी ट्रांसलेशन होगी वो पैकेट बाहर निकलेगा ना। तो अब अगर आपको इसकी कम्युनिकेशन करवानी है तो क्या करना पड़ेगा? इसकी ट्रांसलेशन करानी पड़ेगी। वो कैसे करूंगा? एक्सेलेंट यार, वो कैसे करूंगा? मैं आता हूं फायरवॉल पे, कमांड देता हूं नेट इनसाइड 0 192.168.1.3 255 एंटर। शो नेट करता हूं 252 नहीं सर प्लीज, अभी उस पे नहीं, सिंगल आईपी पे आ रहा हूं। एंटर, दोनों आ गए जी अंदर, 2 भी आ गया, 3 भी आ गया, जबरदस्त। मैं आता हूं नीचे दोबारा, पिंग होगा जी अब? बिल्कुल पिंग होगा। एंटर, चेक कीजिएगा पिंग हो रहा है। 4 से पिंग करता हूं, 4 होगा? एंटर, नहीं। 5 नहीं। जिसकी करेंगे उसकी कम्युनिकेशन होगी यार, किस्सा मुख्तसर। मैं चाहता हूं पूरे नेटवर्क की कम्युनिकेशन हो जाए, पूरे नेटवर्क की हो जाए। आप बताएं मुझे क्या करना चाहिए? क्या बात है जी। सर एक काम करें, फायरवॉल पे आए, क्लियर नेट, एंटर, क्लियर एक्सलेट। ये भूलना नहीं है, एक्सलेट ट्रांसलेशन टेबल को क्लियर करता है, पुरानी एंट्रियों को निकालता है। मस्ट करना है किसी भी नई लैब को करने से पहले। मैं करता हूं नेट इनसाइड 0 192.168.1.2 सॉरी 0 सॉरी वेरी वेरी सॉरी 0 255 एंटर। पूरा नेटवर्क कर दिया जी मैंने कहा जो भी नीचे से आए, लेकिन नेटवर्क ये होना चाहिए। मैंने अभी ये नहीं कहा 0.0.0.0 यानी मेरे इनसाइड से कोई भी आ जाए, मैंने अभी ये नहीं कहा। मैंने कहा मेरे अंदर से आए, लेकिन नेटवर्क उसका ये हो, इस नेटवर्क का कोई भी बंदा कम्युनिकेशन कर सकता है। तो टेस्टिंग कर लेते हैं सर जी। आए इनसाइड पे, अप एरो 2 एंटर, ठक कम्युनिकेशन 3, ठक कम्युनिकेशन 4, ठक कम्युनिकेशन होगी जी, बिल्कुल होगी। आप एरो एंटर कर दें सर। 5 बिल्कुल कम्युनिकेशन होगी, आप एरो एंटर। 6 बिल्कुल कम्युनिकेशन होगी, 7 बिल्कुल कम्युनिकेशन होगी। जितनी मशीनें अंदर एग्जिस्ट करती हैं सबसे कम्युनिकेशन हो रही है। 8 बिल्कुल कम्युनिकेशन होगी। चेक कर रहे हैं सब, ठकाठक पिंग हो रहे हैं। पूरे नेटवर्क में से कोई भी आए, आपकी कम्युनिकेशन इस वक्त स्टार्ट हो चुकी है। साथ हैं, लेकिन अहम बात यह है, ये सारे के सारे जो जा रहे हैं ये बिना ट्रांसलेशन के जा रहे हैं। ट्रांसलेशन की कमांड तो है, ट्रांसलेशन हुई कोई नहीं। फायरवॉल पे आए सर, और मैं आपको यहां पे शो एक्सिलेट करके ट्रांसलेशन टेबल दिखाता हूं। शो एक्सिलेट में क्या है? ट्रांसलेशन टेबल है। और अगर मैं क्लियर एक्सिलेट करता हूं तो ट्रांसलेशन टेबल को क्लियर कर रहा होता हूं।
اگر کوئی انٹری آلریڈی پڑی ہے وہاں پہ تو اس کو میں کلیئر کرتا ہوں. اور آپ میں سے ہر بندے کو پتا ہونا چاہیے کہ میں اس وقت جو پڑھا رہا ہوں وہ ان سے آؤٹ کے لیے پڑھا رہا ہوں اور پنگ کے لیے پڑھا رہا ہوں. باقیوں کی ٹریفک کا انداز ڈفرنٹ ہے. تو ہم ایک ایک ٹریفک کو پکڑتے جائیں گے اور اس پر بات کرتے جائیں گے. سو فی الحال میں شو ایکسلیٹ کرنے لگا ہوں, انٹر. شاید کچھ نظر آ رہا ہو. وہ کہہ رہا تمہارا لوکل ایڈریس یہ تھا. لوکل کا مطلب اندر, اور جب باہر گئے تھے تو بھی یہی تھا. اس کا مطلب باہر. اس کا یہ اندر بھی وہی اور باہر بھی وہی, یعنی نو ٹرانسلیشن کے ساتھ جا رہا ہے. سو یہ نیٹ کے آگے جو ورڈ زیرو تھا یہ اس کی وجہ سے. بالکل صحیح کہہ رہے ہو یار بٹی صاحب. ریئل آئی پی میپڈ انٹو دا ریئل آئی پی. اگر آپ اندر سے جا رہے ہیں اور کوئی پبلک آئی پی ہے تو وہ پبلک کے اندر ہی نکل گیا. بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا. مطلب ٹرانسلیشن کا یہ ایک فلیور بتانا چاہتا ہوں. سینٹیکس میرے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے. میرے لیے یہ بٹی صاحب آپ کا جملہ امپورٹنٹ ہے کہ اندر تمہارا پبلک آئی پی تھا تو باہر وہ پبلک آئی پی ہی لے کر نکل گیا. چلیں جی, میں اب کیا کرتا ہوں یہاں پہ کلیئر نیٹ کرتا ہوں اور کلیئر ایکسلیٹ کرتا ہوں. ہر طرح کی کمیونیکیشن انٹر. ہر طرح کی کمیونیکیشن آپ کی بند ہو جائے گی. اس کے بعد اگلا ہے کہ نیٹ کے آگے بجائے کہ میں زیرو ڈالوں میں یہاں پہ کوئی نمبر ڈال دیتا ہوں. چیک کرتے ہیں اس کو. سر لکھیں نیٹ ان سائڈ کوشچن مارک کریں, اسپیس کوشچن مارک. یہ نا یہاں پہ یہ تھا انٹرفیس, ریئل انٹرفیس, اور یہ اس کا نمبر ہے. کوئی بھی نمبر ہو سکتا ہے, آپ کوئی سا نمبر ڈال دیں 1. اگر یہاں پر کرو, اگر زیرو تھا تو اس کا مطلب تھا بغیر ٹرانسلیشن کے بھجوا دو. اس کا مطلب ٹرانسلیشن کرو. میں آج نہیں کرواؤں گا, ادروائز بڑا ہیوی ہو جائے گا. میں اس کو اگلے لیکچر کے اندر رکھوں گا اور ٹرانسلیشن وہاں سے شروع کرواؤں گا, اور اصل نیٹ اور پیٹ آپ کو انشاءاللہ سمجھ آئے گی. میں پھر سینٹیکس کی تو بات کرتا ہی نہیں. میں کہتا ہوں کہ یار جو کانسیپٹس ہیں نا نیٹ پیٹ باقی چیزوں کے ACLs کے, وہ آپ کے ذرا کانکریٹ ہو جائے. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ العظیم ملاقات کرتے ہیں اپنے اگلے لیکچر میں. آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. السلام علیکم.